आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं असलम बेग। इंतखाबी कमीशन की तरफ से इत्तलानामा जारी किए जाने के बाद लोकसभा इंतखाबात के तीसरे मरहले के लिए आज कागजात नामजदगी दाखिल करने का काम शुरू हो गया है। लोकसभा इंतखाबात के पहले मरहले के लिए चुनाव मुहिम जोरों पर है। सियासी पार्टियों के सरकर्दा रहनुमा वोटरों को अपनी तरफ रागिब करने के लिए मुख्तलिफ मकामात का दौरा कर रहे हैं। वजीर आजम और सीनियर बीजेपी रहनुमा नरेंद्र मोदी ने जम्मू कश्मीर के उधमपुर जिले में अवामी जलसे से खिताब किया। उन्होंने कहा कि जम्मू कश्मीर को जल्द ही रियासत का दर्जा दिए जाने के साथ साथ असेंबली इंतखाबात कराए जाएंगे। सीनियर कांग्रेस रहनुमा राहुल गांधी और तमिलनाडु के वजीर आला MK स्टालिन कोयम्बटूर में INDIA ब्लॉक की रैली मुनक़िद करेंगे। NIA ने 2 मुलजिमीन को गिरफ्तार किया है, जिनमें बेंगलुरु के रामेश्वरम कैफे धमाका केस का सरगना भी शामिल है। और IPL क्रिकेट में कल शाम लखनऊ में लखनऊ सुपर जायंट्स ने दिल्ली कैपिटल्स को हराया। अब खबरें तफसील से। तीसरे मरहले के लोकसभा इंतखाबात के लिए नोटिफिकेशन आज जारी कर दिया गया है। इस मरहले के तहत 10 रियासतों और मरकज के जेर इंतजाम 2 इलाकों की 94 लोकसभा सीटों के लिए वोट डाले जाएंगे। इस मरहले में गुजरात की सभी 26 सीटों, कर्नाटक की 14, महाराष्ट्र की 11, उत्तर प्रदेश की 10, मध्य प्रदेश की 8, छत्तीसगढ़ की 7, बिहार की 5, आसाम और मगरबी बंगाल की 4 और गोवा और दादर व नगर हवेली और दमन व दीव की 2 सीटों नीज जम्मू कश्मीर की 1 सीट के लिए वोट डाले जाएंगे। मध्य प्रदेश के मुलतवी किए गए बैतुल पार्लिमानी हलके के लिए भी नोटिफिकेशन आज जारी किया गया। बैतुल पार्लिमानी हलके के लिए दूसरे मरहले के तहत वोट डाले जाने थे। ताहम बहुजन समाज पार्टी के उम्मीदवार की मौत वाक़ हो जाने की वजह से इसे मुलतवी कर दिया गया था। अब तीसरे मरहले के तहत इस सीट पर चुनाव होंगे। इस मरहले के लिए 19 अप्रैल तक कागजात नामजदगी दाखिल किए जा सकते हैं, जबकि 7 मई को वोट डाले जाएंगे। लोकसभा इंतखाबात के पहले मरहले के लिए इंतखाबी मुहिम में तेजी आ गई है। मुख्तलिफ सियासी पार्टियों के सीनियर रहनुमा मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में रैलियां और रोड शो कर रहे हैं ताकि अपने उम्मीदवारों के लिए हिमायत हासिल कर सकें। पहले मरहले के तहत इस माह की 19 तारीख को वोट डाले जाएंगे और दूसरे मरहले के लिए पोलिंग इस माह की 26 तारीख को होगी। वजीर आजम और बीजेपी के सीनियर लीडर नरेंद्र मोदी ने अब से कुछ देर पहले जम्मू कश्मीर के उधमपुर में एक इंतखाबी रैली से खिताब किया। वजीर आजम ने कहा कि कई दहाइयों के बाद सरहद पार की फायरिंग के खतरे और दहशतगर्दी के खौफ के बगैर जम्मू कश्मीर में इंतखाबात हो रहे हैं। जनाब मोदी ने कहा कि उनकी हुकूमत ने मरकज़ के ज़ेरे इंतज़ाम इलाके के लोगों की तवील अरसे से जारी मुश्किलात को ख़त्म करने के अपने वादे को पूरा किया है। उन्होंने ये भी कहा कि आइंदा लोकसभा का चुनाव महज पार्लियामेंट के अरकान का इंतखाब करना नहीं है, बल्कि मुल्क में एक मुस्तहकम हुकूमत तश्कील देना है। पहले मरहले के लोकसभा इंतखाबात के लिए अहम सियासी पार्टियां जोर शोर से चुनाव मुहिम में मसरूफ़ हैं। राजस्थान में बीजेपी और कांग्रेस ने वोटरों को राग़िब करने के लिए अपनी पूरी कोशिश कर रहे हैं। वज़ीर आज़म और बीजेपी के आला रहनुमा नरेंद्र मोदी आज बीजेपी उम्मीदवार कैलाश चौधरी की हिमायत में बाड़मेर के आदर्श स्टेडियम में एक अवामी जलसे विजय शंखनाद से खिताब करेंगे। शाम को जनाब मोदी दौसा में एक रोड शो की क़यादत करेंगे। हमारे नवानिगार ने बताया है कि बीजेपी की दीगर सरकर्दा शख्सियात आज मुतअद्दिद लोकसभा हलकों में पार्टी उम्मीदवारों के लिए चुनाव मुहिम में हिस्सा लेंगी। पहले मरहले के लोकसभा इंतखाबात के लिए चुनाव मुहिम में अब चंद रोज़ बाकी रह गए हैं। ऐसे में कांग्रेस और बीजेपी चुनाव मुहिम में कोई कसर बाकी नहीं छोड़ रही हैं। आज बीजेपी के सीनियर रहनुमा और वज़ीर आला भजन लाल शर्मा सूरतगढ़ और हनुमानगढ़ में इंतखाबी मुहिम में हिस्सा लेंगे। इसी तरह विनय सहस्त्रबुद्धे ने जयपुर में, विजय राहतकर सिरोही में और रियासती सदर CP जोशी बड़ी सदी में चुनाव मुहिम में हिस्सा लेंगे। दूसरी तरफ कांग्रेस की जानिब से रियासती सदर गोविंद दोतासारा आज अलवर और दौसा में पार्टी उम्मीदवारों के लिए अवामी जलसे करेंगे। साबिक वज़ीर आला अशोक गहलोत और साबिक नायब वज़ीर आला सचिन पायलट मुतअद्दिद मकामात पर कांग्रेस उम्मीदवारों के लिए इंतखाबी मुहिम में हिस्सा लेंगे। RLP के सरबराह हनुमान बेनीवाल भी अपने हल्के नागौर में अवामी मीटिंगें करेंगे। कांग्रेस के सीनियर रहनुमा राहुल गांधी आज INDIA इत्तेहाद के उम्मीदवारों के लिए लोगों की हिमायत हासिल करने के लिए कोयम्बटूर का दौरा कर रहे हैं। वो
DMK کے لیڈر MK اسٹالن کے ہمراہ INDIA اتحاد کی ریلی کی قیادت کریں گے۔ سینئر BJP رہنما اور وزیر دفاع راجناتھ سنگھ اتراکھنڈ کے گڑھوال اور کماؤں ڈویژنوں میں یکے بعد دیگر انتخابی ریلیوں کا انعقاد کریں گے۔ مرکزی وزیر سربانند سونووال بھی لکھیم پور اور جورہاٹ میں عوامی جلسوں کا انعقاد کر رہے ہیں۔ پنجاب کے وزیر اعلیٰ اور عام آدمی پارٹی کے رہنما بھگونت مان بھی آج دوپہر ڈبروگڑھ حلقے میں ایک جلسے سے خطاب کریں گے۔ ریاستی کانگریس صدر بھوپین بورا بھی اپنے پارٹی امیدواروں کے لیے ریلیوں کا انعقاد کر رہے ہیں۔ جموں و کشمیر میں لوک سبھا انتخابات 2024 کے پہلے مرحلے کی تیاریوں کے سلسلے میں ضلع کے انتخابی دفتر اور بھارتی فضائیہ کی مشترکہ کوششوں سے کشتواڑ ضلع کے ماروا اور واروان علاقوں میں بھاری تعداد میں سیکیورٹی عملے کی تعیناتی عمل میں آ گئی ہے۔ یہ تعیناتی آئندہ عام انتخابات سے پہلے کشتواڑ ضلع میں نافذ کیے جا رہے اقدامات کا ایک حصہ ہے۔ کشتواڑ ضلع 4 ادھم پور پارلیمانی حلقے کے تحت آتا ہے اور اس ضلع میں پہلے مرحلے کے تحت 19 اپریل کو ووٹ ڈالے جائیں گے۔ حیدرآباد میں انفورسمنٹ حکام نے کل مثالی ضابطۂ عمل کی خلاف ورزی کے ایک معاملے میں 34,39,000 روپے سے زیادہ کی نقد رقم ضبط کی ہے۔ حیدرآباد ڈسٹرکٹ الیکٹورل افسر اور GHMC کمشنر رونالڈ روز نے مطلع کیا ہے کہ حکام نے 56,000 روپے سے زیادہ مالیت کی مختلف دیگر اشیاء اور 50 لیٹر شراب بھی ضبط کی ہے۔ اس کے ساتھ ہی انتخابات کی تاریخوں کے اعلان کے بعد سے صرف حیدرآباد میں ضبط کی جانے والی نقد رقم 13 کروڑ 31 لاکھ روپے سے زیادہ ہو چکی ہے۔ اس کے علاوہ 1 کروڑ 87 لاکھ روپے سے زیادہ مالیت کی اشیاء ضبط کی جا چکی ہیں۔ حکام نے MCC کی خلاف ورزی کی بنا پر 144 کیسز بھی درج کیے ہیں۔ عام آدمی پارٹی نے آج الزام لگایا ہے کہ دلی میں صدر راج نافذ کرنے کے لیے ایک سازش تیار کی ہے۔ نئی دلی میں نامہ نگاروں سے بات کرتے ہوئے پارٹی کے سینئر رہنما اور دلی کی وزیر آتشی نے کہا کہ افسروں نے دلی سرکار کی میٹنگ میں شرکت کرنا بند کر دیا ہے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ اروند کیجریوال سرکار کو ہٹانے اور قومی راجدھانی میں صدر راج نافذ کرنے کی سازش تیار کی جا رہی ہے۔ BJP نے عام آدمی پارٹی پر یہ کہتے ہوئے جواباً نکتہ چینی کی ہے کہ اس کے رہنما خیالی پلاؤ پکانے کے ماہر ہیں۔ پارٹی کی دلی شاخ کے سربراہ وریندر سچدیوا نے کہا کہ عام آدمی پارٹی اس حقیقت سے خوفزدہ ہے کہ کہیں اس کے 60 سے زیادہ ارکان اسمبلی پارٹی سے علیحدگی اختیار نہ کر لیں۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ قومی تحقیقاتی ایجنسی NIA نے بنگلورو کے رامیشورم کیفے دھماکہ معاملے میں 2 ملزموں کو گرفتار کیا ہے۔ دونوں ملزموں کے نام ہیں عبد المتین طاہا اور مصور حسین شاہ زیب۔ دونوں ملزموں کو کولکتہ کے نزدیک ان کے ایک خفیہ ٹھکانے سے گرفتار کیا گیا۔ NIA نے کہا ہے کہ عبد المتین دھماکے کی منصوبہ بندی اور اس کو عملی جامہ پہنانے کا سرغنہ ہے، جبکہ مصور حسین نے کیفے میں دھماکہ خیز مادہ رکھا تھا۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے کہا ہے کہ پچھلے 10 سال کے دوران بدعنوانی کا خاتمہ ان کی سرکار کی اولین ترجیح رہی ہے اور وہ بدعنوانی کے خلاف سخت کارروائی کرنے کے لیے پوری طرح عہد بستہ ہیں۔ ایک ہندی روزنامے کو دیے گئے انٹرویو میں جناب مودی نے کہا کہ بدعنوانی کی سطح جو بھی ہو، یہ ملک کے عوام کو متاثر کرتی ہے اور پیسہ غبن کرنے والے افراد کے خلاف کارروائی کا مطلب اس ملک کے عوام کی فلاح و بہبود ہے اور بدعنوانی لوگ کے خلاف یہ کارروائی کبھی ختم نہیں ہوگی۔ IPL کرکٹ میں آج شام 7:30 بجے لکھنؤ کے بھارت رتن شری اٹل بہاری واجپئی ایکانا کرکٹ اسٹیڈیم میں لکھنؤ سپر جائنٹس کا مقابلہ دہلی کیپٹلز سے ہوگا۔ کل رات ممبئی کے وانکھیڑے اسٹیڈیم میں ممبئی انڈینز نے رائل چیلنجرز بنگلورو کو 7 وکٹ سے ہرا دیا۔ اور آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ انتخابی کمیشن کی طرف سے اطلاع نامہ جاری کیے جانے کے بعد لوک سبھا انتخابات کے تیسرے مرحلے کے لیے آج کاغذات نامزدگی داخل کرنے کا کام شروع ہو گیا ہے۔ لوک سبھا انتخابات کے پہلے مرحلے کے لیے چناؤ مہم زوروں پر ہے۔ سیاسی پارٹیوں کے سرکردہ رہنما ووٹروں کو اپنی طرف راغب کرنے کے لیے مختلف مقامات کا دورہ کر رہے ہیں۔ وزیر اعظم اور سینئر BJP رہنما نریندر مودی نے جموں کشمیر کے ادھم پور ضلع میں عوامی جلسے سے خطاب کیا۔ انہوں نے کہا کہ جموں کشمیر کو جلد ہی ریاست کا درجہ دیے جانے کے ساتھ ساتھ اسمبلی انتخابات کرائے جائیں گے۔ NIA نے 2 ملزمین کو گرفتار کیا ہے، جن میں بنگلورو کے رامیشورم کیفے دھماکہ کیس کا سرغنہ بھی شامل ہے۔ اسی کے ساتھ خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔